बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरा वलीमा था कि अचानक दुल्हन बनी मेरी बीवी स्टेज से उठी और मेरा गिरबान पकड़कर बोली, अभी और इसी वक्त मुझे तलाक दो। वहां खड़े सब रिश्तेदार हैरान थे। तभी वो मेरी मां को देखकर बोली, आपका बेटा नामर्द है, मुझे इस नामर्द के साथ एक पल भी नहीं रहना। ये सुनकर मैं सकते में आ गया था, क्योंकि ये झूठ था। मगर मैं अपनी हिमायत में कुछ न बोल सका। लेकिन उसी वक्त दिमाग चकरा कर रह गया जब अचानक अम्मा ने आगे बढ़कर मेरे फोन की घंटी मुसलसल बज रही थी, जबकि मैं फोन उठाना नहीं चाह रहा था। मैं गुनगुनाते हुए आईने के सामने खड़ा अपने बाल बनाने में मगन हो गया और फोन की बजती घंटी को नजरअंदाज करने की कोशिश करने लगा। मैं बगैर देखे भी जान सकता था कि किसका नंबर है और कौन मुझे बार बार फोन कर रहा है। दरअसल मैं उससे बात नहीं करना चाहता था, क्योंकि मेरे पास उसकी किसी बात का कोई जवाब ही ना था। उसे कई बार पहले भी साफ इनकार कर चुका था, मगर वो इतनी झीठ थी कि बार बार मुझे फोन करके तंग कर रही थी। दरवाजे पर आहट पाकर मैंने दरवाजे पर अम्मा को खड़े पाया। अम्मा कमरे में आई तो मेरे बजते फोन को हैरत से देखने लगी। तुम्हें क्या घंटी सुनाई नहीं दे रही? अम्मा ने हैरत से मेरी तरफ देखकर कहा, तो मैं नजरें चुरा गया। हाँ, सुनाई दे रही है। वो दरअसल मेरे दोस्त का फोन है। मैं उससे इस वक्त बात नहीं करना चाहता। मैंने अम्मा के सामने बहाना बनाया तो वो कंधे उचकाकर वापस चल दी। फोन बंद हुआ तो मैंने शुक्र का सांस दिया और बाथरूम में गुस्ल करने घुस गया। मैं जैसे ही नहाकर बाहर निकला, फोन की घंटी दोबारा बजना शुरू हो गई। मेरी बर्दाश्त खत्म हो चुकी थी। मैं बड़बड़ाता हुआ फोन की तरफ लपका। मैंने इस बार गुस्से से फोन उठाया। तुम्हें मैंने कितनी बार समझाया है, मुझे फोन मत किया करो। मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता सोनिया। मैंने उसको साफ साफ जवाब दिया, मेरी जिंदगी से निकल जाओ और मेरा पीछा छोड़ दो। मैं तुमसे तंग आ चुका हूं। मैंने फोन बंद करके गुस्से से बिस्तर पर उछाल दिया और अपने दोस्त की तरफ जाने के लिए कमरे से बाहर निकलने ही लगा था कि फोन की घंटी दोबारा बज उठी। मेरा नाम मुराद है। हम दो ही भाई थे। मेरा बड़ा भाई मुझसे 7 साल बड़ा था। अम्मा अब्बा ने हम दोनों भाइयों को बेहद लाड प्यार से पाला था। मेरे अब्बा सरकारी दफ्तर में मुलाजिम थे। वो एक ईमानदार और शरीफ इंसान थे। उन्होंने सारी जिंदगी मेहनत करते हुए गुजार दी। अब्बा और अम्मा ने अपने घर को बनाने में बहुत मेहनत की, क्योंकि अब्बा मामूली दर्जे के सरकारी मुलाजिम थे। लिहाजा अब्बा की तनख्वाह इतनी न थी। अब्बा ने ऊपर की आमदनी को भी ना अपनाया और कम आमदनी में गुजारा किया। अम्मा की सलीकामंदी की वजह से अब्बा को कभी किसी मुश्किल का सामना न करना पड़ा। अम्मा हर महीने के सौदे में से पैसे बचा लेती और जमा करती रहती। अगर हम में से कोई बच्चा बीमार हो जाता या अब्बा अम्मा में से कोई खुद बीमार पड़ जाता तो अम्मा की बचत उस वक्त में काम आ जाती। अब्बा को घर चूंकि विरासत में मिला था और पुरानी तर्ज का बना हुआ था, जबकि वक्त के साथ कई जगहों से टूट फूट का शिकार भी हो गया था। लिहाजा अम्मा ने पैसे जमा कर करके घर की मरम्मत करवा के उसकी हालत बेहतर करवा दी थी। अम्मा अब्बा ने सारी जिंदगी अपनी फरमाइशों को रद्द किया और हम पर पैसा खर्च करके हम दोनों भाइयों को पढ़ा लिखा दिया था। मेरे भाई की जैसे ही नौकरी लगी, अम्मा ने अपने ही रिश्तेदारों में उसकी शादी की और उसकी दुल्हन ब्याह कर ले आई। मैं अभी तालीम हासिल कर रहा था। अम्मा की मामूजात बहन नसरीन खाला का हमारे घर काफी आना जाना था, मगर उनकी जिंदगी ने वफा न की और बहुत जल्द वो इस दुनिया से सधार गई। उनकी बेटी सोनिया काफी शोखो चंचल और खुश मिजाज थी। वो मुझसे उम्र में कुछ साल बड़ी थी। लिहाजा मैं उसे बाजी कहकर मुखातिब करता तो वो मेरा मजाक उड़ाने लगती। अब तुमसे मैं इतनी भी बड़ी नहीं हूं कि तुम मुझे बाजी कहो, तुम मुझे मेरे नाम से पुकार लिया करो। उसने मुझे 2-3 बार टोका तो मैं उसके नाम से उसे पुकारने लगा। मुझे लड़कियों से फ्री होने की आदत ही न थी। मैं लड़कियों के सामने हमेशा पुरतकल्लुफ रहा करता था। लड़कियां क्या, मैं तो लड़कों से भी ज्यादा फ्री न हुआ करता। मेरे चंद मखसूस दोस्त थे जिनके साथ मैं अपना वक्त गुजार लिया करता। उनके अलावा मेरी किसी से ज्यादा दोस्ती न होने पाती। सोनिया ने मेरी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया तो मैं अपनी फितरी शर्म झिझक के बायस उसकी दोस्ती कबूल न कर सका। मगर वो मेरे पीछे ऐसी पड़ी कि मुझे उससे दोस्ती करनी ही पड़ी थी। वो मुझे पसंद करने लगी थी, जबकि उसने साफ लफ्जों में इसका इजहार न किया। मैं तो सदा का बुद्धू था। मैं उसके इशारे कनाए कभी भी न समझ सका और उसकी उल्फत को सिर्फ रिश्तेदारी का नाम देता रहा। वो मेरे लिए तोहफे तहफ लेकर आती तो मैं हैरान होता और मैंने उसको कई दफा मना किया कि मेरे लिए कुछ न लाया करे। मैं हमेशा उसकी बात का नरमी से जवाब देता और उसकी बात मान लिया करता। कभी वो मुझे बाजार ले जाने का कहती और कभी उसे अपनी किसी सहेली की तरफ जाना होता तो मैं चुपचाप अपनी मोटरसाइकिल निकालकर उसको ले जाया करता। उसकी सहेली अक्सर उसे घर में ना मिलती
تو وہ میرے ساتھ کچھ وقت گزار لیا کرتی۔ وہ مجھے کہتی کہ میں اسے آئس کریم کی دکان پر لے جاؤں تو میں چپ چاپ لے جایا کرتا۔ شاید اس نے میری خاموشی اور فرما برداری کو محبت سمجھ لیا تھا، اور اسے یہ بھی لگا کہ میں اسے پسند کرنے لگا ہوں، جبکہ میرے دل و دماغ میں ایسا کچھ بھی نہ تھا۔ میں نے اس کے بارے میں کبھی ایسا سوچا ہی نہ تھا، بلکہ میرے ذہن میں ہمیشہ یہی بات رہی کہ وہ مجھ سے عمر میں بڑی ہے، لہٰذا وہ میری بڑی بہنوں کی طرح ہے۔ اس کے علاوہ میرے ذہن میں کچھ بھی نہ تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس نے اپنی پسند مجھ پر عیاں کر دی کہ وہ مجھے چاہتی ہے، جبکہ اس کی الفت کا جواب میں الفت سے نہ دے پایا تھا۔ میں نے اسے صاف صاف انکار کر دیا کہ میں اس کی دوستی کو محض دوستی ہی سمجھ رہا تھا۔ میں نے کبھی یہ نہ سوچا تھا کہ وہ میری اس دوستی کو لے کر اتنی سنجیدہ ہو جائے گی اور اتنا آگے نکل جائے گی، جبکہ وہ واپس پلٹنے کو تیار نہ تھی۔ اس نے مجھے ہر طرح سے قائل کرنے کی کوشش کی کہ میں اپنے گھر والوں کو اس کے رشتے کے لیے بھیجوں، مگر میں اماں ابا کو کس منہ سے کہتا کہ سونیا کے لیے میرا رشتہ لے کر جائیں؟ اماں تو مجھے دو جوتے لگا کر خاموش کروا دیتی۔ ہمارے گھر میں یہ رواج نہ تھا کہ لڑکے اپنی پسند سے شادی کرتے پھرے۔ انہوں نے بھائی کی شادی بھی اپنی مرضی سے کی تھی، تو میں اپنی مرضی کیسے چلا سکتا تھا؟ ویسے بھی جب مجھے سونیا پسند ہی نہ تھی تو میں اس کے لیے اپنے خاندان سے لڑائی اور ناراضگی مول لے کر کیا کرتا؟ میں نے سونیا کو صاف صاف جواب دے دیا تھا کہ ایسا ممکن نہیں ہے، اور اس کی سرپرست چچا چچی جہاں چاہتے ہیں وہ وہاں شادی کر لے، کیونکہ اس کے رشتے آ رہے تھے۔ اسی لیے وہ میرے پیچھے پڑی تھی کہ میں اس کے گھر رشتہ بھیجوں۔ سونیا میرا انکار سن کر برداشت نہ کر پائی اور اس نے مجھ سے جھگڑنا شروع کر دیا۔ مجھے اس کے جھگڑے کی کہاں پرواہ تھی؟ میں اس سے کنی کترانے لگا۔ اب جب بھی وہ گھر میں آتی میں اس کے سامنے جانے اور اس سے ملنے سے گریز کرتا۔ وہ مجھے فون کرتی تو میں اس کا فون نہ اٹھاتا۔ اس نے مجھے دھمکیاں دینا شروع کی کہ خاندان میں سب کو میرے بارے میں بتا دے گی کہ میں نے اسے کیسے دھوکہ دیا تھا اور مجھے بدنام کر کے رکھ دے گی، مگر مجھے کسی بات کا کوئی ڈر نہ تھا، کیونکہ میرا قصور ہی کیا تھا؟ میرا قصور صرف اتنا تھا کہ میں نے اس کی ہر بات مانی، اور اس نے جہاں جانے کو کہا میں اپنے ساتھ لے کر گیا اور اس کی کافی مدد کی۔ اس مدد کا صلہ وہ مجھے یوں دے رہی تھی کہ وہ چاہتی تھی کہ میں اس سے شادی ہی کر دوں۔ میں اس سے شادی کرنے کو بالکل تیار نہ تھا۔ مجھے وہ اتنی پسند نہ تھی کہ میں اس سے شادی کر کے اپنی زندگی برباد کر لیتا۔ بھائی کی شادی کو 7 سال کا عرصہ گزر چکا تھا، جبکہ ان 7 سالوں میں اللہ نے اس کو 2 پیارے پیارے بچوں سے نواز دیا تھا۔ میری کالج کی پڑھائی مکمل ہو گئی تو میں نے نوکری کی تلاش شروع کر دی، اور مجھے جلد ہی شہر میں ایک اچھی نوکری مل گئی تھی۔ اماں کو میرے سر پر صحرا سجانے کی فکر ہوئی تو وہ لڑکیوں کی تلاش میں نکل کھڑی ہوئی۔ میں نے اپنی شادی کا بیڑا اماں کے سر ہی ڈال دیا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ اپنی مرضی اور پسند کی لڑکی میرے لیے دلہن لے آئے، جیسے وہ میرے بڑے بھائی کے لیے لے کر آئی تھی۔ میری بھابھی حسن و خوبصورتی میں اپنی مثال آپ تھی، وہ کام کاج میں بھی ماہر تھی۔ ان 7 سالوں میں اس نے ہمارے گھر کو جوڑ کر رکھنے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ ساس بہو کے روایتی جھگڑے یا رنجشیں نہ تھیں۔ اماں کو اس سے بھی کچھ شکایتیں تھیں، مگر اماں نے کبھی اپنی شکایتوں کا اظہار برے لفظوں میں نہ کیا تھا۔ وہ دبے دبے لفظوں میں میرے سامنے یا ابا کے سامنے گلے شکوے کرتی، مگر انہوں نے کبھی بھی اپنی بہو سے جھگڑا نہ کیا تھا۔ بھابھی بھی ویسے تو اماں کی محبت کا دم بھرتی اور اماں کی فرما بردار رہتی اور گھر کا سارا کام جھٹ پٹ نمٹا لیتی، تاہم ان کو بھی اماں سے کچھ شکایتیں تھیں جو کبھی کبھار ان کے رویے سے ظاہر ہو جاتا، مگر اتنی اونچ نیچ تو ہر گھر میں ہی ہو جایا کرتی ہے۔ بھائی اور بھابھی کے آپس کے تعلقات نہایت اچھے تھے، جبکہ بچوں کے آنے کے بعد ان کی زندگی مکمل ہو گئی تھی۔ وہ ایک دوسرے کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہے تھے، مگر تبھی ہماری زندگیوں میں ایک طوفان آیا۔ ایک دن بھائی دوسری شادی کر کے اپنی دلہن کو گھر لے آئے۔ ہم ماں ابا سمیت سبھی حیران رہ گئے۔ اس کی پہلی بیوی کا تو رو رو کر برا حال تھا۔ اسے یقین نہ ہوتا تھا کہ اس کا اتنا اچھا اور پیار کرنے والا شوہر اس کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کرے گا۔ میں گھر پہنچا تو کوہرام مچا ہوا تھا۔ بھابھی نے رو رو کر بین ڈالے ہوئے تھے۔ اس نے اپنے ماں باپ کو بھی گھر سے بلا لیا تھا۔ وہ اپنے میکے جانے کو تیار تھی۔ وہ ایک پل بھی یہاں رکنا نہیں چاہتی تھی، جبکہ بھائی بے حس و حرکت بظاہر بڑے ہی سکون سے کرسی پر بیٹھا تھا۔ وہ نہ تو بھابھی کو جانے سے روک رہا تھا، نہ ہی اماں ابا کی دلجوئی کر رہا تھا۔ میں حیران تھا کہ آج تک اس نے کبھی کسی لڑکی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھا، تو ایسا کیسے ہو گیا کہ وہ ایک دم سے ہی دوسری شادی کر کے لے آیا؟ کچھ عرصہ پہلے مجھے شک تو گزرا تھا کہ وہ کسی لڑکی سے چھپ چھپ کر فون پر باتیں کیا کرتا ہے، مگر میں نے اس کو اپنا وہم سمجھ کر ٹال دیا تھا۔ جب اس کی عشق لڑانے کی عمر تھی تب تو اس نے ایسا کوئی بھی کام نہ کیا، نہ کبھی کسی لڑکی سے دوستی کی۔ اب جبکہ اس کی شادی کو بھی
7 سال کا عرصہ گزر چکا تھا اور وہ اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزار رہا تھا۔ ایسے میں اسے کسی لڑکی سے محبت کرنے اور دوسری شادی کرنے کی کیا ضرورت آن پڑی تھی؟ یہ بات میری سمجھ سے باہر تھی۔ میں ساکت و جامد کھڑا گھر میں پھیلی افراتفری کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے خود یقین نہ آ رہا تھا کہ بھائی کوئی ایسا کام کر سکتا ہے، لہٰذا میں چپ چاپ کھڑا تماشا دیکھ رہا تھا۔ اماں ابا پہلے بھابھی کو میکے جانے سے روک رہے تھے، جبکہ اس کے ماں باپ کا کہنا تھا کہ جس کو روکنا چاہیے وہ تو چپ سادے بیٹھا ہے۔ اماں بھائی کو برا بھلا بول رہی تھی، جبکہ اس نے اماں کی کسی بھی بات کا کوئی جواب نہ دیا تھا۔ مجھے اس کی خاموشی پر اچنبھا تھا کہ ایک تو اس نے کام بھی ایسا کیا تھا اور دوسرا یہ موقع بھی ایسا تھا کہ اس کی کوئی بھی وضاحت اس موقع پر بیکار ہی جاتی۔ بھابھی اماں ابا کے روکنے کے باوجود نہ رکی اور اپنا ضروری سامان سمیٹ کر اپنے دونوں بچوں کو لیے اپنے ماں باپ کے ساتھ رخصت ہو گئی۔ بچوں کو روتا بلکتا ماں کے ساتھ جاتا دیکھ کر میرا دل بھر آیا تھا۔ میں غصے سے اندر کی طرف بڑھا تاکہ دیکھ سکوں کہ آخر بھائی نے دوسری شادی کی کس کے ساتھ تھی۔ اپنے ہی کمرے میں دلہن بنی بیٹھی سونیا کو دیکھ کر میں ساکت رہ گیا۔ وہ مجھے دیکھتے ہی مسکرائی تھی، جبکہ میں آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہا تھا۔ ایسا کیسے ممکن تھا کہ بھائی سونیا کے ساتھ دوسری شادی کر کے اسے گھر لے آیا تھا؟ تمہیں کیا لگا میں تمہارا پیچھا اتنی آسانی سے چھوڑ دوں گی؟ وہ مجھے دیکھ کر مسکرائی۔ میں حیرانی سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ اب تم دیکھنا میں تمہارے سامنے رہ کر اس گھر کا کیا حال کرتی ہوں۔ اس نے مجھے واضح دھمکی دی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اس حد تک جا سکتی تھی۔ وہ مجھے پانے یا مجھ سے بدلہ لینے کی خاطر بھائی سے شادی کر کے اس کے گھر میں آ موجود ہوئی تھی۔ میں پلٹ کر وہاں سے بھاگا اور اپنے کمرے میں آ چھپا تھا۔ میرا دل بری طرح گھبرا رہا تھا۔ نہ جانے اب وہ کیا کرنے والی تھی۔ میں اس کی ڈھٹائی سے بخوبی آگاہ تھا۔ جو اس حد تک جا سکتی تھی وہ کسی بھی حد تک جا سکتی تھی۔ اگر گھر میں کسی کو میرے اور سونیا کے بارے میں معلوم ہو جاتا تو نہ جانے کیا ہوتا۔ میں سونیا سے محبت نہیں کرتا تھا، مگر پھر بھی اگر سونیا اپنے منہ سے کہہ دیتی کہ میں نے اس کو دھوکہ دیا تو کون میری بات کا اعتبار کرتا؟ جبکہ بھائی بھی میرے خلاف ہی اٹھ کھڑا ہوتا۔ سونیا نے فی الحال خاموشی اختیار کر رکھی تھی اور میں بھی اسی میں خوش تھا۔ اماں ابا اسے قبول کرنے کو تیار نہ تھے۔ اماں نے بھائی سے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ جس طرح یہ گھر میں آئی ہے اسی طرح اس کو واپس بھیج دو اور میری پہلی بہو کو گھر میں واپس لے کر آؤ۔ مگر بھائی نے صاف انکار کر دیا تھا۔ ظاہر سی بات تھی، اس نے سونیا سے شادی طلاق دینے کی خاطر تو نہ کی تھی۔ بھائی نے اماں ابا کو سمجھایا تھا کہ اب وہ میری بیوی ہے، لہٰذا بہتر یہی ہوگا کہ اسے بھی عزت کے ساتھ تسلیم کر لیا جائے، ورنہ میں یہ گھر چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ اماں ابا تو اس کا گھر چھوڑ کر جانے سے ہی چپ ساتھ کر بیٹھ گئے۔ وہ اپنی پہلی بیوی کو بھی منانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ دونوں بیویوں کو ایک ساتھ رکھے گا، جبکہ پہلی بیوی نے اس سے طلاق کا مطالبہ کر دیا تھا۔ ابا یہ ہرگز نہیں چاہتے تھے کہ وہ بھائی سے طلاق لے اور بھائی کے بچے برباد ہو جائیں، لہٰذا سب مل کر اس کو منانے کی کوشش میں لگے ہوئے تھے۔ میں چپ چاپ تماشا دیکھ رہا تھا۔ میں بولنے کی پوزیشن میں ہی کب رہا تھا۔ میں سونیا کے خلاف ذرا بھی بولتا تو وہ میرا پول کھول دیتی، جبکہ وہ مجھے آتے جاتے پراسرار مسکراہٹ کے ساتھ دیکھا کرتی۔ وہ میرے دل کا حال بخوبی جانتی تھی کہ میرا دل کس قدر ڈرا ہوا تھا۔ یہ اس سے مخفی نہ تھا۔ اسے میری فطرت کا اچھی طرح سے اندازہ تھا کہ میں کس قدر ڈرپوک اور بزدل سا لڑکا تھا۔ اب تو بالکل ہی میری گھیگی بن گئی تھی۔ میں سونیا سے خوفزدہ ہو گیا تھا۔ گھر کے حالات ٹھیک ہونے میں کافی وقت لگ گیا۔ بالآخر بھائی کی پہلی بیوی واپس گھر چلی آئی۔ سونیا کو تو جیسے بھائی سے دلچسپی ہی نہ تھی، لہٰذا اس نے پہلی بیوی کے آنے پر کوئی اعتراض نہ کیا۔ وہ ہر وقت مجھ پر نظریں جمائے رکھتی۔ اماں ابا بھی اس سے زیادہ بات کرنا پسند نہ کرتے۔ گھر میں اس کی اہمیت نہ ہونے کے برابر تھی، لہٰذا پہلی بھابھی بھی کافی حد تک بہل گئی۔ حالات کچھ بہتر ہوئے تو اماں نے دوبارہ میرے لیے لڑکی کی تلاش شروع کر دی۔ اماں کو جو لڑکی پسند آتی سونیا اس میں کوئی نہ کوئی عیب نکال کر اماں کو ڈرا دیتی اور اماں ان لوگوں کو انکار کہلا بھیجتی۔ مجھے اپنی شادی ہوتی تو نظر نہیں آ رہی تھی، کیونکہ میری شادی میں سب سے بڑی رکاوٹ خود سونیا تھی۔ خود تو بھائی سے شادی کر کے بیٹھ گئی تھی، مگر مجھے ساری زندگی کنوارا دیکھنا چاہتی تھی۔ اماں لڑکیاں دیکھ دیکھ کر تھک گئی تھی۔ میں نے اپنی پہلی بھابھی سے مدد لینے کا سوچا اور اس سے کہا کہ وہ اماں کو سمجھائے کہ سونیا میری شادی نہیں ہونے دینا چاہتی، لہٰذا وہ اس بار لڑکی کا کوئی بھی ذکر سونیا سے نہ کریں۔ اماں نے ایسا ہی کیا اور بالآخر میرے لیے ایک لڑکی پسند کر لی گئی۔ اماں نے بھی اس بار کمال کر دکھایا تھا
और इस बात को राज रखकर शादी की तारीख तक तय कर दी थी। सोनिया को मालूम हुआ तो वो तब कर रह गई, मगर अब क्या हो सकता था। उसने बहुत कोशिश की कि ये रिश्ता खत्म हो जाए, मगर ऐसा ना हो सका। मुझे पूरा यकीन था कि सोनिया मेरी शादी कभी भी ना होने देगी, मगर सोनिया इस बार हार गई थी। अम्मा ने शादी की तैयारियां शुरू कर दी और मेरी शादी का दिनांक पहुंचा। रात देर गए तक मुझे दोस्त घेरे बैठे रहे, और जब मैं अपने कमरे में गया तो मैंने अपनी बीवी को क़ुनूतगी में पाया। मैंने उसे तंग करना मुनासिब ना समझा और उसे मुंह दिखाई का तोहफा देकर आराम करने को कहा। वो भी शुक्रिया कहकर आराम करने की गर्ज से कपड़े बदल कर सो गई। अगले दिन वलीमे की तकरीब थी। हमारी आपस में रस्मी बातचीत हुई थी। मुझे वो नरम मिजाज और खुशगुफ्तार लगी थी। मेरा दिल उसकी तरफ माइल हो रहा था। हमारे वलीमे की तकरीब दोपहर को रखी गई थी। वो नाश्ता करने की कुछ देर बाद ही पार्लर के लिए निकल गई। मैं उसका हाथ पकड़कर उसे स्टेज तक लाया था। हॉल में सभी मेहमान आ चुके थे। गहमा गहमी अपने अरूज पर थी। सोनिया भी भारी भरकम जोड़ा पहने इधर उधर घूम रही थी। वो बिला वजह ही कई मर्तबा मेरे सामने आई थी, मगर मैंने उसे हर बार नजरअंदाज किया और अपनी बीवी की जानिब मुतवज्जा रहा। अचानक दुल्हन बनी मेरी बीवी स्टेज से उठी और मेरा गिरेबान पकड़कर बोली, अभी और इसी वक्त मुझे तलाक दो। वहां खड़े सब रिश्तेदार हैरान थे। मैंने हैरत से उसकी जानिब देखा। ये क्या कह रही हो? अम्मा भागकर हमारे करीब चली आई थी। तभी वो मेरी माँ को देखकर बोली, आपका बेटा नामर्द है, मुझे इस नामर्द के साथ एक पल भी नहीं रहना। ये सुनकर मैं सकते में आ गया था, क्योंकि ये झूठ था, मगर मैं अपनी हिमायत में कुछ भी ना बोल सका। मैं उसको यकीन भी दिलाता तो कैसे। मुझे पूरी उम्मीद थी कि मेरे घर वाले, खासकर मेरी अम्मा, जरूर मेरी हिमायत में बोलेंगी, मगर उसी वक्त मेरा दिमाग चकरा कर रह गया जब अचानक अम्मा ने आगे बढ़कर मेरा बाजू पकड़ा और स्टेज से उतार कर एक कोने में ले गई। अगर ऐसा था तो तुझे सबसे पहले हमें बाखबर कर देना चाहिए था। अपने भाई को ही बता देता तो यूं सबके सामने बेइज्जती तो ना उठानी पड़ती। अम्मा, मेरी जबान लड़खड़ा गई। मैंने कभी सोचा न था कि मुझे अपनी मर्दानगी का यकीन अपनी माँ को दिलाना पड़ेगा। मैं किन अल्फाज में अपनी माँ को ये सब बताता और सारे मेहमानों के सामने भला क्या कहता। अम्मा, ऐसा नहीं है। मैं बस इतना ही बोल पाया। मुझे सोनिया पर बेइंतहा गुस्सा था। यकीनन ये आग उसी की लगाई हुई थी। मैं आज अपने गुस्से पर काबू न रख पाया और मजमे को चीरता हुआ सोनिया की तरफ बढ़ा और उसे बाजू से घसीट कर स्टेज पर ले आया। क्या इस लड़की ने तुम्हें यह कहा कि मैं नामर्द हूं? झूठ बोलती है, ये बकवास करती है, मुझे बर्बाद करना चाहती है। मैं गुस्से से फट पड़ा था, जबकि सोनिया फटी फटी आंखों से मेरी जानिब देख रही थी। उसे शायद मुझसे इस दलेरी की उम्मीद न थी। वो अच्छी तरह मेरी बुज़दिली को जानती थी। मैंने सवालिया नजरों से अपनी बीवी की तरफ देखा तो उसने नफी में सर हिला दिया। नहीं, मुझे ये सब इसने नहीं कहा। उसका जवाब मेरी समातों पर बम बनकर फटा था। मैंने हैरान नजरों से उसे देखा था। उसके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो झूठ नहीं बोल रही थी। मैंने शर्मसार नजरों से सोनिया की जानिब देखा था कि ये मैंने क्या कर दिया था। उसने मुझे सिर्फ इतना कहा था कि मैं तुमसे स्टेज पर सबके सामने तलाक मांगूंगी, नहीं तो ये मेरे गुस्ल करने की वीडियो सबको भेज देगी जो इसने आज छुप कर बना ली थी। मुझे तलाक मांगने की कोई और वजह समझ ना आई तो मैंने ऐसा कह दिया। मेरी बीवी ने पूरी बात बताई तो मेरा खून खौल उठा। मैं जो एक लम्हे को सोनिया को बेगुनाह समझा था, अब मुझे उस पर शदीद गुस्सा आ रहा था। अम्मा अब्बा हैरान नजरों से तमाशा देख रहे थे। मगर ये तुम्हें क्यों बर्बाद करना चाहती है? तुमने आखिर इसका क्या बिगाड़ा है? अम्मा ने मुझे बाजू से पकड़कर पूछा था। अम्मा, मैंने कुछ नहीं बिगाड़ा। ये मुझसे शादी की ख्वाहिशमंद थी, जबकि मैंने सिर्फ शादी से इनकार किया था कि मेरी शादी मेरे माँ बाप की मर्जी से होगी। मगर ये मेरे पीछे पड़ी रही और मुझे नुकसान पहुंचाने की धमकियां देती रही, और फिर मुझ पर यह बस न चला तो भाई से शादी करके हमारी जिंदगियों में और हमारे घर में चली आई। मैंने आज सब कुछ साफ साफ बता दिया। मैं नहीं चाहता था कि वो मेरी आने वाली जिंदगी में मजीद मुश्किलात खड़ी करे और मेरी शादीशुदा जिंदगी तबाह बर्बादी का शिकार हो। सोनिया की असलियत खुल जाने पर उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। ये दोनों मुझ पर झूठा इल्जाम लगा रहे हैं। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। वो चीखी थी। इसने मुझे अपने प्यार के जाल में फंसाकर फिर धोखा दे दिया और मुझसे शादी से साफ इनकार कर दिया, जबकि मेरा फायदा भी उठा चुका था। मैं उसके इस इल्जाम पर शर्मदा रह गया। ये क्या बकवास कर रही हो? मैं हैरान था कि वो बीच मजमे में खुद अपनी ही इज्जत उछाल रही थी। न जाने ये किस किस्म की लड़की थी। खुद को बचाने के लिए
वो इस हद तक गिर जाएगी मैंने सोचा भी न था। तभी भाई अपना सुर्ख चेहरा लिए आगे बढ़ा तो मैं खौफजदा हो गया। भाई तो मुझे जिंदा न छोड़ेगा। मैंने खुश जबान होठों पर फेरी और भाई को यकीन दिलाने की कोशिश की। भाई ये झूठ बोल रही है, मैंने इसे कभी अपनी चाहत के लायक ही न समझा था। तभी ये मुझसे बदला ले रही थी। इसने आपसे शादी भी मुझसे इंतकाम लेने के लिए ही की थी। इसने मुझे खुद बताया था और धमकी भी दी थी। मैं भाई को गुस्से में देखकर जल्दी जल्दी वजाहत देने लगा। तभी भाई का हाथ हवा में घूमा और जोर का एक थप्पड़ सोनिया के मुंह पर जा लगा। वो साकत नजरों से चेहरे पर हाथ रखे भाई को तकने लगी, जबकि मैं भी सन्नाटे में रह गया। मुझे उम्मीद न थी कि भाई इतनी जल्दी मेरी बात पर एतबार कर लेगा। मुझे लगा था कि वो सोनिया पर यकीन करेगा। आखिर उसने सोनिया के खातिर अपना बसा बसाया घर खतरे में डाल दिया था, जिसका मतलब साफ था कि वो सोनिया को बहुत चाहता था। और कितने झूठ बोलोगी, कितने फरेब दोगी। मैंने इससे शादी कोई मोहब्बत में या हंसी खुशी न की थी, बल्कि मजबूरी में की थी। मेरा एक राज इसके हाथ लग गया तो ये मुझे ब्लैकमेल करने लगी कि मैं इससे शादी करूं, नहीं तो ये मुझे सबके सामने बदनाम करके रख देगी। लिहाजा मुझे इससे शादी करनी पड़ी। मुझे तो यही लगा था, चूंकि मां के मरने के बाद ये तन्हा जिंदगी गुजार रही थी, लिहाजा इसे एक घर की जरूरत थी। इसीलिए इसने मुझे जबरदस्ती शादी पर मजबूर किया। इसीलिए मुझे इससे हमदर्दी भी हो गई थी, मगर मुझे नहीं मालूम था कि ये क्या खेल खेल रही थी। इसने मेरी मजबूरी का नाजायज फायदा उठाकर मेरी अज़दवाजी जिंदगी को खतरे में डाला। सोनिया मकरू और फरेब का नाम है। अगर ये मुझे ब्लैकमेल ना करती तो मैं कभी भी इससे दूसरी शादी न करता। भाई रो दिया था। इसीलिए मुझे तुम्हारी हर बात पर एतबार है। यकीनन यही गुनहगार है। हम सब हैरत से बुत बने भाई की बात सुन रहे थे। सोनिया पर घड़ों पानी पड़ गया। वो नजरें उठाने के काबिल ही न रही थी। उसने भाई के साथ भी धोखा किया था। शुक्र था कि आज उसका भांडा फूट गया। खुदा ने उसकी रस्सी मजीद दराज न की थी और उसकी लगामें आज हमारे हाथ में आ गई थी। मैं अपने होशो हवास में सबके सामने अपनी दूसरी बीवी सोनिया को रुक जाओ, भाई उसे सबके सामने तलाक देने ही वाला था कि रुक जाओ की आवाज सुनाई दी। भाई की पहली बीवी आंखों में आंसू लिए खड़ी थी। आप इसे तलाक मत दो। आपकी दूसरी शादी के बाद से सोनिया ने एक दिन भी मुझे तंग न किया। न तो ये कभी मेरे रास्ते में आई और न ही आपके, बल्कि मैं अपनी नाराजगी दूर करके दिल में हजारों खदशात लिए वापस लौटी थी कि अब जिंदगी वैसी न रहेगी जैसी पहले थी। मगर ऐसा कुछ न हुआ। सोनिया ने कभी हमारे किसी मामले में दखल अंदाजी नहीं की, बल्कि इसने हमारे बच्चों को भी बेहद प्यार दिया। वो इससे काफी घुल मिल गए हैं। मैं बस इतना चाहती हूँ कि आप सोनिया को माफ करके इसे एक मौका दें। अगर ये मुखलिस होकर आपके साथ जिंदगी गुजारना चाहती है तो मुझे अब इस शादी पर कोई एतराज नहीं। भाभी की बात सुनकर हॉल में मौजूद सभी मेहमानों समेत मैं भी हैरान रह गया। सोनिया ने कहना शुरू किया, शुरू से कभी भी कुछ भी मुझे अच्छा मुयस्सर न आया। माँ बाप के मरने के बाद रिश्तेदारों ने अच्छा सलूक न किया और सारा बचपन रिश्तेदारों को खुश करते गुजर गया, मगर वो फिर भी खुश न हुए। एक वाहिद मुराद था जो मेरी हर बात मानता था और मुझे कभी इनकार न करता। मैं इसे पसंद करने लगी और यही सोचा कि मुराद से शादी करके सुकून की जिंदगी जीऊंगी। बचपन की जितनी हसरतें थी सब पूरी करूंगी। मगर मुराद ने मुझसे शादी से साफ साफ इनकार कर दिया। मैं अपने अरमान इस बार नहीं सुला सकती थी। आखिर महरूमी मेरे हिस्से में ही क्यों आती है। यही सोचकर मैंने ठान लिया कि मैं हर हाल में मुराद से शादी करके रहूंगी और अपनी फूटी किस्मत को इस बार शिकस्त दूंगी। इसके लिए मुझे जो कुछ समझ में आता रहा मैं करती रही। मुझे इस घर में हमेशा सबसे मोहब्बत ना सही पर इज्जत जरूर मिली है। आप सब मुझे माफ कर दें। मैं आप सबकी गुनहगार हूं। मैं इस हाल में वापस नहीं लौटना चाहती। आप बस मुझे अपने कदमों में जगह दे दें। सोनिया ने घर आते ही हाथ जोड़कर सबसे माफी मांग ली थी। वो तलाक नहीं लेना चाहती थी। भाई समेत अम्मा अब्बा ने भी उसे माफ कर दिया, तो मैंने भी उसे माफ कर दिया और अपनी बीवी के साथ खुशगवार जिंदगी गुजारने लगा। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।